बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सामईन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या नौमौलूद कलाम करता है, यानी वो बच्चा जब पैदा होने के बाद अपनी माँ की गोद में हो और बोले और बात करे। ऐसा सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से ही मुमकिन है। सामईन, नौमौलूद बच्चों के कलाम करने की मुख्तलिफ रवायात और तादाद मिलती हैं और आज की वीडियो में हम आपको तारीख के 6 ऐसे बच्चों के हवाले से मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से माँ की गोद से कलाम किया और पैदाइश के फ़ौरन बाद बोले और बात की। इस हवाले से सही बुखारी की हदीस नंबर 3436 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि गोद में 3 बच्चों के सिवा और किसी ने बात नहीं की। इस हदीस की रोशनी में और बाकी रवायात के हवाले से आज की वीडियो में 6 नौमौलूद कलाम करने वालों का जिक्र करेंगे। नंबर 1, हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम एक जलीलुल कद्र पैगंबर थे जिनको अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत कामला से बगैर बाप के पैदा फरमाया। आपकी वालिदा बीबी मरियम को अल्लाह ताला के फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बेटे की खुशखबरी सुनाई तो आपने फरमाया कि मेरा बेटा कैसे पैदा हो सकता है, क्योंकि मुझे कभी किसी मर्द ने आज तक हाथ नहीं लगाया और ना ही मैंने निकाह किया। तो फरिश्ते ने कहा कि मैं अल्लाह ताला का फरिश्ता हूँ। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। ये मुकम्मल वाक़या अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया। तो जब उनकी कौम ने देखा कि बीबी मरियम बगैर निकाह के बच्चा कहाँ से लाई और सवाल किया तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, मरियम ने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे, भला हम गोद के बच्चे से बातें कैसे करेंगे। अल्लाह के हुक्म से बच्चा बोल उठा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। उसने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे अपना पैगंबर बनाया। यानी अल्लाह के पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गोद से कलाम किया। नंबर 2, जुरैज की गवाही देने वाला बच्चा। सामईन, ये वाक़या सही बुखारी की हदीस नंबर 3436 में मौजूद है कि बनी इसराइल में एक बुजुर्ग थे जिनका नाम जुरैज था और वो नमाज पढ़ रहे थे कि उनकी माँ ने उन्हें आवाज़ दी तो उन्होंने अपने दिल में कहा कि मैं वालिदा का जवाब दूं या नमाज पढ़ता रहूं। इस पर उनकी वालिदा ने गुस्से में आकर उन्हें बद्दुआ दी और कहा कि अल्लाह उस वक्त तक इसे मौत ना आए जब तक ये जानिया औरतों का मुंह न देख ले। जुरैज अपने इबादत खाना में रहा करते थे। एक मर्तबा उनके सामने एक ख्वाहिशा औरत आई और उसने बदकारी करना चाही, लेकिन उन्होंने उसकी ख्वाहिश पूरी करने से इनकार कर दिया। फिर वो एक चरवाहे के पास गई और वहाँ उस चरवाहे के साथ जना किया और एक बच्चा पैदा हुआ और उसने जुरैज पर ये तोहमत लगा दी कि ये बच्चा जुरैज का है। उनके कौम के लोग आए और जुरैज का इबादत खाना तोड़ दिया, उन्हें नीचे उतार कर लाए और उन्हें गालियाँ देने लगे। फिर उन्होंने वज़ू करके नमाज पढ़ी। इसके बाद इस बच्चे के पास आए और उससे पूछा कि तेरा बाप कौन है। बच्चा अल्लाह के हुक्म से बोल पड़ा कि मेरा बाप जुरैज नहीं बल्कि वो चरवाहा है। इस पर उनकी कौम शर्मिंदा हुई और कहा कि हम आपका इबादत खाना सोने का बनाएंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि हरगिज़ नहीं, मट्टी का ही बनेगा। नंबर 3, माँ को टोकने वाला बच्चा। बुखारी शरीफ की हदीस में ये वाक़या भी मौजूद है कि बनी इसराइल की एक औरत थी, अपने बच्चे को दूध पिला रही थी कि करीब से एक सवार निहायत इज्जत वाला और खुशपोश गुजरा। उस औरत ने दुआ की कि ऐ परवरदिगार, मेरे बच्चे को भी इस जैसा बनाना, लेकिन वो बच्चा अल्लाह के हुक्म से बोल पड़ा कि ऐ अल्लाह, मुझे इस जैसा नहीं बनाना। फिर इसके सीने से लगकर दूध पीने लगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि जैसे मैं इस वक्त भी देख रहा हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगली चूस रहे हैं बच्ची के दूध पीने की कैफियत बताते वक्त। फिर एक बांदी इसके करीब से ले जाई गई जिसे उसके मालिक मार रहे थे। तो उस औरत ने दुआ की कि ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे को इस जैसा ना बनाना। बच्चे ने फिर से दूध छोड़ दिया और कहा कि ऐ अल्लाह, मुझे ऐसा ही बना दे। इस औरत ने पूछा, तू ऐसा क्यों कह रहा है। बच्चे ने कहा कि वो सवार जालिमों में से एक जालिम शख्स था और उस बांदी से लोग कह रहे थे कि तुमने चोरी की और ज़िना किया, हालांकि उसने कुछ भी नहीं किया था। नंबर 4, मिशाताए फिरौन। मिशाता उस औरत को कहा जाता है जो बालों में कंघी करती है। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में फिरौन की मिशाता का वाक़या है कि फिरौन की मिशाता मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखती थी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेक बंदी थी।
ایک دن فرعون کی بیٹی کے بالوں میں کنگھی کرتے ہوئے اس کے ہاتھ سے کنگھی گر گئی اور اس وقت اس کی زبان سے بسم اللہ نکلا۔ فرعون کی بیٹی نے اپنے باپ کو بتایا کہ یہ مشاطہ میرے باپ فرعون کو خدا نہیں مانتی بلکہ رب موسیٰ پر ایمان رکھتی ہے۔ تو فرعون نے اس مشاطہ کو اور اس کی اولاد کو کھولتی ہوئی دیگ میں ڈالنے کا حکم دے دیا۔ اس کی گود میں ایک بچہ تھا۔ جب اس بچے کو دیگ میں پھینکنے لگے تو وہ مشاطہ گھبرا گئی، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ بچہ بول اٹھا کہ اے میری ماں، خوف نہ کھاؤ، میں دیکھ رہا ہوں اس آگ سے جہنم کی آگ بہت شدید ہے اور اللہ رب العزت اس کو ہمارے لیے سکون اور راحت والی بنائے گا۔ نمبر 5، اصحاب الاخدود۔ سامعین، اصحاب الاخدود کے لغوی معنی اہل خندق کے ہیں اور ان سے مراد وہ لوگ ہیں جنہیں دین حق عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے مذہب سے نہ پھرنے کی سزا کے طور پر بادشاہ دونواس کے حکم پر خندقوں میں ڈال کر جلا دیا گیا تھا۔ سامعین، اصحاب الاخدود کا واقعہ انتہائی طویل ہے اور قرآن مجید کے آخری پارہ کی سورہ بروج میں ان کا تذکرہ موجود ہے۔ اس میں سے ایک خاتون کو جب آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا گیا تو وہ پیچھے ہونے لگی، تو اس کی گود سے بچے نے کہا کہ میری ماں، خوف نہ کھاؤ اور ڈٹی رہو، آپ حق پر ہیں۔ بقول حافظ ابن حجر صحیح مسلم کی روایت میں صراحت ہے کہ یہ دودھ پیتا بچہ تھا، یعنی نو مولود تھا۔ نمبر 6، حضرت یوسف علیہ السلام کی گواہی دینے والا بچہ۔ سامعین، زلیخا جب حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو گئی اور ایک دن خوب بناؤ سنگھار کر کے تمام دروازوں کو بند کر دیا اور اللہ کے پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام کو دعوت گناہ دی، آپ نے معاذ اللہ کہہ کر فرمایا کہ میں اپنے مالک عزیز مصر کے احسان کو فراموش کر کے ہرگز اس کے ساتھ کوئی خیانت نہیں کر سکتا۔ پھر جب خود زلیخا آپ کی طرف لپکی تو آپ اللہ کا نام لے کر وہاں سے بھاگ نکلے اور زلیخا نے دوڑ کر پیچھا کیا، آپ کا دامن پکڑ لیا جو پھٹ گیا اور آپ کے پیچھے زلیخا دوڑتی ہوئی صدر دروازے پر پہنچ گئی۔ اتفاق سے ٹھیک اسی حالت میں عزیز مصر مکان میں داخل ہوا اور دونوں کو دوڑتے ہوئے دیکھ لیا، تو زلیخا نے عزیز مصر سے کہا کہ اس غلام کی سزا یہ ہے کہ اس کو جیل خانہ میں ڈال دیا جائے یا اور کوئی دوسری سخت سزا دی جائے کہ اس نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ عزیز مصر یہ بالکل غلط بیانی کر رہی ہے، اس نے مجھے لبھایا اور میں اس سے بچنے کے لیے بھاگا تو اس نے میرا پیچھا کیا۔ عزیز مصر دونوں کا بیان سن کر حیران رہ گیا اور بولا، کیا یوسف، میں کس طرح باور کر لوں کہ تم سچے ہو؟ تو آپ نے فرمایا کہ گھر میں 4 مہینے کا ایک بچہ ہے جو زلیخا کے ماموں کا بیٹا ہے، اس سے دریافت کر لیں کہ واقعہ کیا ہے۔ عزیز مصر نے کہا کہ صرف 4 مہینے کا بچہ کیسے بول سکتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور میری بے گناہی کی شہادت دینے کی قدرت عطا فرمائے گا کیونکہ میں بے قصور ہوں۔ چنانچہ عزیز مصر نے اس بچے سے پوچھا تو اس نے گواہی دی کہ اگر ان کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت بے قصور ہے اور یوسف گنہگار ہے، اور اگر ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت گنہگار ہے۔ اس بچے کی زبان سے عزیز مصر نے یہ شہادت سن کر جو دیکھا تو ان کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا تھا۔ معزز سامعین، ہم آپ کے لیے انبیاء علیہ السلام کی زندگی، سیرت و کردار، خدمت و قربانیاں، اسلامی واقعات، سبق آموز کہانیاں پیش کر رہے ہیں۔ اللہ پاک ہماری اس ادنا سی کوشش کو شرف قبولیت بخشے اور تمام مسلمانوں کے لیے اسے ذخیرہ آخرت بنائے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری اسلامک ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ سامعین، ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسروں کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔